करोड़पति मुजरिम को फांसी की सज़ा सुना दी गई और इस सज़ा पर अमल दरामद के लिए उसे शहर से दूर दराज एक गुमनाम जजीरे की जेल में कैद कर दिया गया ताकि वो अपनी दौलत यासर और रसूख को इस्तेमाल करते हुए फैसले पर असरअंदाज ना हो सके। करोड़पति मुजरिम ने इस जजीरे पर ही किस्मत आजमाई का फैसला किया। उसके लिए उसने जेल के संतरी को रिश्वत देने का फैसला किया ताकि किसी भी तरीके से और किसी भी कीमत पर जेल के जजीरे से बाहर वो फरार हो सके। संतरी ने उसे बताया कि यहाँ पर हिफाजती इक़दामात बहुत सख्त हैं और कोई भी कैदी जजीरे से बाहर नहीं निकल सकता सिवाय एक सूरत के जो कि मौत है। लेकिन लाखों के लालच ने संतरी को कैदी का साथ देने पर आमादा कर लिया। इसके लिए संतरी ने एक अजीब व गरीब तरीका निकाला और इस करोड़पति आदमी को बता दिया जो दर्ज झैल है। सुनो, जेल के जजीरे से सिर्फ एक चीज़ जो बग़ैर किसी हिफाजती इंतज़ामात और तफ्तीश के बाहर आती है वो है मुर्दों का ताबूत। जब कभी किसी को फांसी दे दी जाए या वो तभी मौत मर जाए तो उनकी लाशों को मुर्दा खाने से ताबूत में डालकर बहरी जहाज़ पर मुंतकिल कर दिया जाता है, जहाँ पर गैर मुसल्लह चंद मुहाफ़िज़ों की निगरानी में कुछ सादा रसूमात अदा करने के बाद इन ताबूतों को कब्रिस्तान में दफन करने के लिए भेज दिया जाता है। वो मुहाफ़िज़ इन ताबूतों को बहरी जहाज़ से खुश्की पर मुंतकिल करने और फिर दफनाने के बाद वापस लौट आते हैं। इस कार्रवाई पर रोज़ाना सुबह 10 बजे इस सूरत में अमल दरामद किया जाता है कि वहाँ मुर्दा खाने में मुर्दा और ताबूत मौजूद हों। आपके फ़रार का वाहिद हल ये है कि इख्तितामी लम्हात से पहले आप किसी तरह किसी एक ताबूत में पहले से मुर्दा शख्स के साथ लेट जाएं। मामूल की कार्रवाई इख्तिताम पजीर हो, बहरी जहाज़ से आप ज़मीन और ज़मीन से कब्रिस्तान पहुँच जाएं। वहाँ जाकर ताबूत को दफन कर दिया जाए और जैसे ही अमला वहाँ से वापसी के लिए निकले तो मैं हंगामी रुख्सत लेकर आधे घंटे के अंदर अंदर वहाँ पहुँचकर आपको कब्र और ताबूत से बाहर निकाल लूँ। फिर आप मुझे वो रकम दे दें जिस पर हमने इत्तेफाक किया है और मैं छुट्टी का वक्त ख़त्म होते ही वापस जेल चला जाऊंगा और आप गायब हो जाएंगे। यूँ आपकी गुमशुदगी एक मुअम्मा ही रहेगी और इस मुअम्मे से हम दोनों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपका क्या ख्याल है? करोड़पति ने सोचा कि ये एक जुनूनी किस्म का मंसूबा है, लेकिन फांसी के फंदे पर झूलने से ये फिर भी 1000 दर्जे बेहतर है। करोड़पति ने तगड़ी रकम देने का वादा किया और फिर दोनों ने इसी तरीक़ाकार पर इत्तेफाक कर लिया। संतरी के मंसूबे के मुताबिक उस कैदी ने इत्तेफाक किया कि वो मुर्दा खाने में चुपके से जाएगा। अगर वो खुशकिस्मत रहा और वहाँ किसी की मौत वाक़ई हो गई तो वो अपने आप को बाएं तरफ के पहले नंबर वाले ताबूत में बंद कर लेगा, जिसके अंदर पहले से एक लाश मौजूद होगी। अगले दिन हस्बे मंसूबा संतरी के बताए हुए रास्ते पर चलते हुए वो करोड़पति शख्स मुर्दा खाने के अंदर घुसने में कामयाब हो गया। वहाँ मुर्दा खाने के फर्श पर 2 ताबूत रखे हुए थे। पहले तो वो ताबूत में किसी मुर्दे के साथ लेटने के ख्याल से घबरा गया, लेकिन एक बार फिर जिंदा रहने की जिबिल्लत इस आर्जी खौफ पर गालिब आ गई। उसने अपनी आंखें बंद करते हुए एहतियात से ताबूत को खोला ताकि लाश को देखकर खौफज़दा ना हो और अपने आप को तेज़ी से ताबूत के अंदर मुर्दे के ऊपर गिरा दिया और उस वक्त तक बेचैनी और पकड़े जाने के खौफ के साथ वो इंतज़ार करता रहा जब तक कि उसने मुहाफ़िज़ों की आवाज़ ना सुन ली। वो ताबूत को जहाज़ के अरशे पर ले जाने के लिए आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। मुर्दा खाने से लेकर जहाज़ पर पहुंचने तक उसे कदम ब कदम जगह की तब्दीली का एहसास होता रहा। जहाज़ का लंगर उठने से लेकर पानी पर उसकी हरकत को उसने महसूस किया। समुद्री पानी की महक जब तक उसके नथनों से टकराती रही तब तक उसका अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास बरकरार रहा। जहाज़ साहिल पर पहुंचकर लंगर अंदाज हुआ। मुहाफ़िज़ों ने खींचकर ताबूत को खुश्की पर उतारा
تو اس کے کانوں سے محافظوں کی گفتگو کے چند الفاظ ٹکرائے۔ وہ اس تابوت کے عجیب و غریب وزن کے بارے میں ایک دوسرے سے تبصرہ کر رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ اتنے وزنی تابوت سے زندگی میں پہلی دفعہ ان کا پالا پڑا ہے۔ اس گفتگو سے اس کروڑ پتی قیدی نے عجیب سا خوف اور تناؤ محسوس کیا۔ وہ ڈر گیا تھا کہ کہیں یہ محافظ اس تابوت کو کھول کر دیکھ ہی نہ لیں کہ اندر کیا ہے۔ لیکن یہ تناؤ اس وقت ختم ہو گیا جب اس نے ایک محافظ کو لطیفہ سناتے ہوئے سنا، جس میں وہ زیادہ وزن والے قیدیوں کا مذاق اڑا رہا تھا۔ مردہ خانے سے لے کر قبرستان پہنچنے تک شاید یہ پہلا لمحہ تھا جب اس نے تھوڑی سی راحت محسوس کی۔ اب اسے محسوس ہو رہا تھا کہ تابوت کو گڑھے میں اتارا جا رہا ہے۔ چند لمحوں بعد اسے تابوت کے اوپری حصے پر مٹی کے بکھرنے کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی، اور محافظوں کے بولنے کی آواز آہستہ آہستہ کم ہوتے ہوئے ختم ہو گئی۔ اور اب اس اندھیری قبر میں وہ ایک عجیب صورتحال سے دوچار تھا۔ انسانی لاش کے ساتھ 3 میٹر کی گہرائی میں وہ زندہ دفن تھا، اور ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اس کے لیے سانس لینا دوبھر ہوتا جا رہا تھا۔ اس نے سوچا، یہ بات درست ہے کہ وہ اس سنتری پر بھروسہ نہیں کرتا تھا، لیکن وہ یہ بھی جانتا ہے کہ دولت سے محبت سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے، اور وہ سنتری وعدے کے مطابق لاکھوں کی رقم لینے کے لیے دولت سے اپنی محبت کی بدولت ضرور آئے گا۔ اتنا طویل ہوتا جا رہا تھا انتظار، جسم پر پسینہ بہنے کا احساس یوں ہو رہا تھا جیسے ہزاروں چیونٹیاں دھیرے دھیرے رینگ رہی ہوں۔ سانسیں دھونکنے کی مانند تیز تیز چلنے لگی تھیں، اور حبس سے دم گھٹ رہا تھا۔ خود کو مطمئن کرتے ہوئے وہ کہنے لگا، بس مزید 10 منٹ کی بات ہے، اس کے بعد سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اور وہ دوبارہ آزاد فضاؤں میں سانس لے گا اور ایک بار پھر روشنی دیکھے گا۔ سانس لینے میں دقت کے باعث اب وہ مسلسل کھانسنے لگا تھا۔ مزید 10 منٹ گزر گئے۔ اس قبر میں آکسیجن ختم ہونے والی ہے، اور وہ سنتری ابھی تک نہیں آیا۔ اسی سوچ میں تھا کہ اس نے بہت دور سے قدموں کی آہٹ سنی۔ ان آوازوں کے ساتھ ہی اس کی نبض تیز ہو گئی۔ ضرور یہ وہی سنتری ہوگا۔ آخر وہ آ ہی گیا۔ آواز قریب پہنچ کر پھر دور چلی گئی۔ اس نے محسوس کیا کہ اسے ہسٹیریا کا دورہ پڑ رہا ہے۔ اسے ایسا محسوس ہونے لگا جیسے لاش حرکت کر رہی ہو۔ ساتھ ہی اس نے تصور میں دیکھا کہ اس کے نیچے دبا ہوا مردہ آدمی اس کی حالت پر طنزیہ انداز میں مسکرا رہا ہے۔ اچانک اسے یاد آیا کہ اس کی جیب میں ماچس کی ڈبیا ہے، اور تیلی سلگا کر وہ اپنی کلائی پر بندھی گھڑی میں وقت دیکھ سکتا ہے کہ سنتری کے وعدے کے مطابق کتنا وقت گزر گیا تھا اور کتنا باقی ہے۔ اسے امید تھی کہ سنتری کے بتائے ہوئے وقت میں سے ابھی چند منٹ باقی ہوں گے۔ جب اس نے تیلی سلگائی تو آکسیجن کی کمی کے باعث مدھم سی روشنی نکلی۔ شعلے کو گھڑی کے قریب لا کر اس نے دیکھا تو پتہ چلا کہ 45 منٹ سے زیادہ کا وقت گزر چکا ہے۔ گھڑی میں وقت دیکھ کر اب وہ حقیقی معنوں میں خوف زدہ ہو چکا تھا۔ تیلی کی روشنی میں اسے محسوس ہوا کہ اس کا چہرہ مردے کے چہرے کے بالکل قریب ہے۔ اس نے خود سے سوال کیا، کیا مردہ شخص کا چہرہ دیکھنا اسے مزید خوف میں مبتلا کرے گا؟ تجسس اور خوف کے ساتھ اس نے اپنی گردن موڑی، شعلے کو لاش کے چہرے کے قریب کیا، اور دہشت کے مارے اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر دوڑ گئی۔ مرنے سے پہلے اس نے دیکھا کہ یہ تو اس شخص کا چہرہ ہے جسے زندہ دیکھنے کی امید میں وہ یہاں زندہ دفن تھا۔ یہ وہ اسی سنتری کی لاش تھی۔ سنتری کو ایک دن پہلے دل کا دورہ پڑا تھا اور وہ مر گیا تھا۔ جب آپ کی موت کا وقت آن پہنچے تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو موت سے نہیں بچا سکتی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل سبسکرائب کریں۔